वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जिनेवा में मौजूद नवाज शरीफ की इयादत की। पाक सऊदी अरब तारीखी दिफाई मुआहदे से आगाह किया। मियां नवाज शरीफ भी चंद रोज में लंदन जाएंगे। शहबाज शरीफ इतवार को लंदन से अमेरिका रवाना होंगे। पाकिस्तान और सऊदी अरब में तारीखी दिफाई मुआहदे पर दस्तखत। पाकिस्तान हरमैन शरीफैन के तहफ़्फ़ुज़ में सऊदीया का पार्टनर बन गया। एक मुल्क के खिलाफ जरहियत दोनों ममालिक पर हमला तस्वुर होगी। किसी भी खतरे से दोनों मुल्क मुश्तरका तौर पर निपटेंगे। दोनों मुल्क एक दूसरे का दिफा करेंगे। मुश्तरका एलामिया ने रिपोर्ट जारी कर दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद ने मुआहदे पर दस्तखत किए। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान तारीखी दिफाई मुआहदा। सऊदी वज़ीर दिफा खालिद बिन सुलेमान का दुनिया को वाज़ेह पैगाम, वो हमेशा जारा के मुकाबले एक ही सफ में खड़े हैं और खड़े रहेंगे। वज़ीर आज़म और सऊदी वली अहद की 2 तस्वीरें भी शेयर की। दोनों मुल्क दुश्मन के आमने सामने शाना बशाना खड़े हैं। मुश्तरका दुश्मन के मुकाबले में सारी उम्मत मुत्तहिद होगी। वज़ीर दिफा ने कहा, पाकिस्तान जिंदाबाद, मुस्लिम उम्मा पाइंदाबाद। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा, अमेरिका ने गजा में जंग बंदी को करारदादी छुट्टी बरवेटो कर दी। पाकिस्तान समेत 14 अरकान ने करारदाद के हक में वोट दिया। करारदाद में गजा में गैर मुश्तरका जंग बंदी का मुतालबा किया गया था। इमदादी सामान की फरहमी पर ऐद पाबंदियां हटाने का भी कहा गया। करारदाद सलामती कौंसिल के 10 गैर मुस्तसिल रुकन ममालिक ने पेश की। करारदाद वेटो किए जाने पर पाकिस्तान समेत कई ममालिक का मायूसी का इजहार। गजा में रवाना दर्जनों फलस्तीनियों को शहीद किया जा रहा है। गजा में बच्चे भूख से मर रहे हैं। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंसूब सेहोनी फोर्स ने हमलों में अस्पतालों को भी ना छोड़ा। पाकिस्तान आज़ाद फलस्तीनी रियासत के क़याम के लिए कोशिशें जारी रखेगा। फलस्तीनी मंदोब रियाज मंसूर का भी अमरीकी रवैये पर मायूसी का इजहार। करारदाद वेटो करना इंतहाई अफसोसनाक है। फलस्तीनी मंदोब ने कहा, इसराइल गजा में जुल्म का पहाड़ तोड़ रहा है। फौरी तौर पर गजा में जंग बंदी होनी चाहिए। ट्रंप का मोदी सरकार को एक और बड़ा झटका। अमेरिका ने भारत को ईरानी चाह बहार बंदरगाह पर दी गई छूट वापस ले ली। चाह बहार पर भारतीय ऑपरेटर्स को अमेरिकी सजाओं का सामना हो सकता है। अमेरिका ने दीगर ममालिक के लिए भी चाह बहार बंदरगाह पर पाबंदी से इत्तशाना खत्म कर दिया। अमेरिका का पाबंदियों से इत्तशाना वापस लेने का फैसला 29 सितंबर से नाफिज उल अमल होगा। ईरान पर दबाव डालने के लिए छूट वापस ली गई। अमेरिकी महकमा खारजा ने कहा, चाह बहार भारत के लिए अफगानिस्तान और वस्ती एशिया तक अहम तिजारती रास्ता है। मेयर लंदन को मेरे कहने पर शाही इजाफियात में मदऊ नहीं किया गया। सादिक खान शायद आना चाहते थे लेकिन मैं नहीं देखना चाहता था। सदर ट्रंप ने कहा, मेरे ख्याल में मेयर लंदन का शुमार दुनिया के बदतरीन मेयर्स में है। हमारे पास भी कुछ बुरे मेयर्स हैं। कांग्रेस की रुकन अल्हान उमर को मुआवजे का सामना करना चाहिए। अल्हान सोमालिया से आई हैं, हमें बताती हैं मुल्क कैसे चलाना है। इलेक्शन से पहले 97% मीडिया मेरे खिलाफ था। ऐसे चैलेंज का लाइसेंस मंसूख किया जाना चाहिए। अमेरिकी सदर की दौरा बरतानिया से वापसी पर मीडिया से गुफ्तगू। बिग्राम एयर बेस वापस लेना चाहते हैं। बिग्राम एयर बेस चीन की न्यूक्लियर साइट के करीब है। रूसी सदर पुतिन और रूसी तेल के खरीदारों ने मायूस किया। फलस्तीनी रियासत पर बरतानवी वजीर आजम से मुत्तफिक नहीं। जरगुमालियों की रिहाई चाहते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, गजा की सूरत हाल नाकाबिल बर्दाश्त है। फलस्तीन की रियासत तस्लीम किया जाए। बरतानवी वजीर आजम ने कहा, अमेरिका और बरतानिया के दरमियान तिजारती मुआहदा तय पा गया। हरमैन शरीफैन की हिफाजत की सादत नसीब होना फख्र की बात है। अतातार ने कहा, मुआहदे का क्रेडिट वजीर आजम फील्ड मार्शल डिप्टी वजीर आजम को जाता है। मुआहदे से पाकिस्तान के वकार में इजाफा हुआ। वजीर इजलात अतातार ने अपना बयान रिकॉर्ड करा दिया। 1.5 साल से खारजा पॉलिसी कामयाबी से चल रही थी। सऊदी सरजमीन पर पाकिस्तानी परचमों की बहार थी। ये तारीखी मुआहदा है। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत अतातार्ड की लंदन में गुफ्तगू। सऊदी अरब ने इसराइल और पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को पैगाम दिया। मुआहदे में स्ट्रेटेजिक शील्ड और न्यूक्लियर का जिक्र है। खुरम दस्तगीर ने कहा, मुआहदे पर बहुत अरसे से काम हो रहा था। सऊदी अरब ने इसराइल और पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को पैगाम दे दिया। मुआहदे में स्ट्रेटेजिक शील्ड और न्यूक्लियर का जिक्र था। खुरम दस्तगीर खान की प्रोग्राम दुनिया मेहर बुखारी के साथ में गुफ्तगू। पाकिस्तान और सऊदी अरब के
درمیان معاہدہ، اسٹاک مارکیٹ میں تیزی۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ایک اور تاریخ کا ساز دن، دوران ٹریڈنگ 100 انڈیکس میں 1,58,000 کی حد عبور کر گیا۔ 100 انڈیکس 1775 پوائنٹس اضافے سے 1,57,953 پوائنٹس پر بند۔ سونے کی قیمتوں میں استحکام رہا، فی تولہ سونا 3,88,600 روپے برقرار۔ ملکی جمعی زد مبادلہ ذخائر میں 5 کروڑ 48 لاکھ ڈالر کا اضافہ۔ زد مبادلہ ذخائر 19 ارب 73 کروڑ 60 لاکھ ڈالر پر پہنچ گئے۔ اسٹیٹ بینک ذخائر میں 2 کروڑ 10 لاکھ ڈالر کا اضافہ۔ اسٹیٹ بینک ذخائر 14 ارب 35 کروڑ 70 لاکھ ڈالر ہو گئے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کا دورہ چین، صدر آصف زرداری سے سیکرٹری کمیونسٹ پارٹی سنگیانگ کی ملاقات۔ صدر آصف علی زرداری سے ملاقات میں گورنر سنگیانگ بھی موجود تھے۔ چین کی عوام کی یکجہتی سنگیانگ کی ترقی متاثر کن ہے، صدر آصف زرداری نے کہا۔ پاکستان اور چین کی دوستی وقت کی آزمائش پر پوری اتری ہے۔ چین سے بہترین تعلقات پاکستان کی خارجہ پالیسی کا اہم ستون ہے۔ صدر آصف زرداری کا اونچمی میں سلنگنگ اسلامک انسٹیٹیوٹ کا دورہ، انسٹیٹیوٹ کے صدر سے آصف زرداری کی خوش آمدید کہا۔ انسٹیٹیوٹ میں قرآن، حدیث، فقہ، عربی اور دیگر عصری مضامین پڑھائے جاتے ہیں۔ صدر آصف زرداری نے انسٹیٹیوٹ کی خدمات کو سراہا۔ صدر آصف زرداری نے پاک چین علمی و ثقافتی تبادلوں کو اہمیت پر زور دیا۔ خوددار سیکورٹی فورسز کا آپریشن، فتنۃ الراجستان کے 4 دہشت گرد ہلاک دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد، ISPR نے کہا۔ علاقے میں دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن جاری، دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک کارروائیاں جاری رہیں گی۔ وفاقی وزیر داخلہ کا خوددار آپریشن پر سیکورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ قوم فورسز کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ کینسر کے علاج کے لیے نئی تاریخ رقم، پنجاب پھر بازی لے گیا۔ پاکستان اور پنجاب میں تاریخ کے لیے پہلے جدید کو ابلیشن کینسر ٹریٹمنٹ کا آغاز۔ مریم نواز نے میول ہسپتال میں پہلے سرکاری ابلیشن سینٹر کا افتتاح کر دیا۔ مریم نواز نے سرجری وارڈ میں پہلی ابلیشن مشین کا معائنہ کیا۔ مریم نواز کا پنجاب میں 5 مزید ابلیشن مشینیں منگوانے کا حکم، اور ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل اسٹاف سے ملاقاتیں، شاباش بھی دی، اور ابلیشن ٹریٹمنٹ کے بعد صحت یاب ہونے والے پہلے 5 مریضوں سے بھی ملاقات۔ مریضوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کا شکریہ ادا کیا، مریم نواز کی محسن قرار دیا۔ مستحق مریضوں کو کینسر کا علاج 100% فری ہوگا۔ مستحق مریضوں کے علاج کے اخراجات پنجاب حکومت ادا کرے گی۔ علاج کی جدید سہولیات کی فراہمی ترجیح ہے۔ 2 مریضوں کا جدید ٹیکنالوجی سے کامیاب آپریشن کیا جا چکا ہے۔ جدید ٹیکنالوجی سے کینسر کے مریضوں کے لیے امید کی کرن پیدا ہوئی۔ کینسر کے علاج کی ایسی جدید ٹیکنالوجی بھارت میں بھی نہیں۔ جلال پور پیر والا میں دریا سلطنت کی تباہ کاریاں۔ جلال پور پیر والا سلابی ریلا موٹر وے انٹرچینج سے سوئی والا تک پھیل گیا۔ موٹر وے M5 ملتان انٹرچینج سے جانگڑا انٹرچینج تک تاحال بند۔ دریا سلطنت کے سلابی ریلے سے جلال پور کے حفاظتی بند کو نقصان کا خدشہ۔ جلال پور کو بچانے کے لیے ڈالے گئے شگاف سے پانی لودھرا کے 4 موضع جات میں داخل۔ جلال پور انٹرچینج اور اڈا چوکرا تک 5 کلومیٹر سڑک زیر آب، 12 کلومیٹر سڑک زیر آب۔ لودھرا اور جلال پور کا زمینی راستہ منقطع۔ مریم نواز کی ہدایت پر کنڈائی بند کو مرمت ریکارڈ وقت پر مکمل۔ مریم نواز کی ہدایت پر کنڈائی بند کی مرمت ریکارڈ وقت میں مکمل۔ مریم اورنگزیب و دیگر وزراء روزانہ نگرانی کرتے رہے۔ فلڈ ریلیف کیمپ میں امدادی سامان کی بھرپور فراہمی جاری۔ متاثرین کو صاف پانی، راشن اور چولہے فراہم کر دیے گئے۔ مویشیوں کے لیے ونڈے کی مسلسل فراہمی جاری۔ مریم اورنگزیب کی سربراہی میں ٹیکنیکل کمیٹی کا جلال پور پیر والا کا دورہ۔ ٹیکنیکل کمیٹی کا جلال پور پیر والا شہر اور موٹر وے سائٹ کا معائنہ۔ مریم اورنگزیب کی زیر صدارت ہنگامی اجلاس۔ جلال پور پیر والا کے ارد گرد سیلابی پانی کے لیول کا جائزہ لیا۔ دریا سندھ میں کوٹری بیراج پر پانی کی آمد میں اضافہ۔ کوٹری بیراج پر درمیانے درجے کی سیلابی صورتحال برقرار۔ کوٹری بیراج پر پانی کی آمد 3,15,676 کیوسک ریکارڈ۔ سیہون کے 4.5 لاکھ کیوسک کا ریلا کوٹری بیراج کی طرف بڑھ رہا ہے۔ سیہون کا منجمن تحصیلوں کے 70 دیہات زیر آب۔ دریا سندھ میں سکھر کے مقام پر پانی کی سطح میں کمی۔ گڈو بیراج پر
पर दरमियाने दर्जे की शराबी सूरत-ए-हाल बरकरार। पीपल पार्टी का पंजाब हुकूमत से सूबे में ज़रूरी इमरजेंसी नाफिज करने का मुतालबा। सलाम तसरीन को बिजली बिलों में मुकम्मल छूट देने का भी मुतालबा। बैनुल-अक़वामी बर्दारी के तावन से तमीर नौ के मंसूबे शुरू करने का मुतालबा। पंजाब में सैलाब की वजह से खेत तबाह हो चुके। नुकसानात ने किसानों की कमर तोड़कर मुआशी बहरान में धकेल दिया। मजमूई तौर पर मुआशत को अरबों का नुकसान पहुँच चुका। मजमूई तौर पर मुआशत को अरबों का नुकसान पहुँच चुका है।